बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या फरा को देने चाहिए। हक़त तो कल बाज़ी बाज़ ने ये कहा फरमूदान है और बाज़ी मेरा भी नजरिया सहाबाया यही है कि कि अगर अगर मुअज़्ज़म सर फुक़रा हसन फकीर हो कि बिलहम्ल कि शाया सदक़ सरे को मिनहुम फकीर माना जाए, अक्सर को काफ़ी फकीर माना जाए, शरीय किसी को भी देना खैर काफी है। महल अलबत्ता ख़िलाफ़ इख्तिलाफी है मसला। बेनज़र मन ने 80% 90% एक फुक़रा बाशन 80% नहीं, बस अगर इलाके में 90% लोग फकीर हैं तो किसी को भी देने से ये यकीन हासिल हो ना जाएगा। ना ना اتفاقا تو روایت داره که اگر استفاده کردن قد اون قیمتی که استفاده کردن با صدقه بدن. इत्तेफाकन रवायत में है कि अगर किसी ने बीच में इस्तेमाल कर लिया तो फिर उसका दोबारा सदका दिया जाए। یعنی خود اونی که کفاره مالشه نمیتونه استفاده کنه، اما यानी जिसके ऊपर دستگانش اشکال कफारा نداره. है वो खुद इस्तेमाल नहीं कर सकता अगर वो परसेंट फकीर है तो, बल्कि हाँ दूसरों को दे सकता है, अपने रिश्तेदारों को दे सकता है जो फकीर हो। چرا نه؟ چون عبادته، عبادت قوامش قصد قربته، इबादत है, हर توسلی इबादत نیست. की जो असल है वो اینو कस्द بعضی कुर्बत, تصریح کردن यानी بهش. बगैर कस्द कुर्बत की इबादत कायम नहीं हो सकती है। ما ما قائل به اصالت تعبدیه نیستیم، हम असालत نه तअब्बुदिया مسئله नाम की कोई हमारे تعبدیه، पास कानून नहीं है। اما مثل ظاهر تعبدیه در और کفاره. कफारे में असल ये है कि वो अब बंदगी के लिए हो, लिहाजा कुर्बत अल्लाह की नीयत शर्त है। اولا یه عده تصریح کردن به این पहली बात तो ये कि इस पे و एक هیچ बड़ी उलमा دلیلی की एक बड़ी نیست. जमात इसकी तसरीह की यानी वाज़ेह یعنی की है। کفارات तो عبادته، कफारा भी एक तरह की इबादत है, यानी कफारा देना हुक्म یعنی इलाही اگر है। ارتکاز متشرع این باشه، یعنی صغرا हाँ अब ارتکاز जहन में ये है این باشه چه گیری कि داره؟ हमें अल्लाह के लिए हुक्म पे कुर्बत अल्लाह ही दे रहा हूँ तो काफी है ये। بله. اگر متعدد اگر متعدد باشه اینو خب مکرر تصریح अगर داره कई हों, باید قصد کنه، یعنی یه گوسفند نظر दاره و یه گوسفند मसलन एक کفاره किसी داره. गर्दन के ऊपर خب این باید قصد کنه कफारे की قربانی نداره गूसफंद भी باشه है, کفاره. कुर्बानी भी है, اما اگر یکیش और گاو و یکیش गوسفند نه، एक मिसाल के این तौर के ऊपर नजर की متعینه. भी है, तो उसे मुअय्यन करना पड़ेगा कि मैं ये कफारे के लिए सब कर रहा تعیین हूँ, در ये नजर के جایی लिए कर रहा हूँ। لازمه हाँ जहाँ दो که अलग अलग है, जहाँ मिसाल के तौर पे مثل भैंस है, هم जहाँ पर باشه، اما اگر مختلف باشه गूसफंद है या बकरी है तो वहाँ मसला नहीं है। متعینه، تعیین لازم نیست. اینا فرق نمیکنه. نه این فرق نه اگه مال امسال و پارسال و हाँ अब سال इस साल قبل का و है, 10 10 साल قبل पहले का این है, فرق نمیکنه. 2 साल पहले دلیلی का, तो نداره इसको कोई फर्क برخورد. नहीं पड़ता। इसको मुअय्यन करना या बयान करना जरूरी नहीं है। بله. آها. وقت نمیگن. اگر نیت اجمالی میکنه کافیه، گیری نداره. अगर گیری نداره، इजमालन اگر नियत نیت करे میکنه तो این काफी है। 5 تا برای این 5، اون یکیش برای اون یکی، یعنی در ارتکاز उसके जहन में हो صاحب. कि ये 5 उसके लिए हैं, ये 3 उसके लिए हैं, काफी है। بله. آخه ببینید مقداری که علم هست اونقدر اشتغال देखिए هست، जितना इल्म है اما وقتی که علم उतना ही आपके نیست ऊपर जिम्मेदारी है। مقدار اقل
एक तो इस्तेफादे जितना के इल्म है सवाए अकल अकल के हद अकल इतना है तो बस उतना ही आपके ऊपर जिम्मेदारी पूरा करना। میدونم اما قدری که علم اجمالی هست इजमालन اگه जितना اقل भी اکثر इल्म हो, شد مگه علم اجمالی نیست अगर कम से همون कम और قدر ज्यादा ज्यादा हो متयقن गया तो داره ये कदर मुतयक्कन है कि हद अक्सर इतना है। तो इल्म इजमाली जहाँ हो कि हद अकल इतना है, जिसका इल्म हो उतना تمام जरूरी है अमल करना। اگر قمار باشه جایز نیست اگر अगर چشم जुआ باشه है या उसकी कोई किस्म है तो जायज नहीं हुआ, इल्ला कोई मसला नहीं। लेकिन अगर क़िमार है, जुआ है तो शरअन मुश्किल है। اشکال نداره اگه بدون شرط بندی قمار अगर نیست जुए خب की कोई اشکال किस्म नहीं نداره है और बगैर किसी शर्त के है तो कोई हर्ज नहीं। بله शतरंज به خاطر ادله देखिए خاصه शतरंज की तो خودش दलील अलग खास اهل दलील है। صدق شطرنج کرد مطلقا जैसे ही वो शतरंज उसके ऊपर उन्वान आएगा हराम है वो। اما جای دیگه که دلیل خاص लेकिन نداره दूसरी ناجیز जगह است जहां हम पास दलील खास नहीं है, हम किसी चीज को मना नहीं कर सकते। بله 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 اما مسئله دوم خب روشنه فقط देखिए वो मसला عدد اکبر कि वो در نماز नमाज और روزه रोजे عدد में اکبر सबसे ऊपर موظف نیست जो जिम्मेदारी वो बड़े बेटे पर है। مقتضی مطلقات اینه حتی در این مورد و اما اینکه اون 7 روز واجبه یا واجب نیست الان من نمیدونم وجه فرمایش شیخ طوسی چیه अब दूसरा जो تو मसला पूछो ذهنم उसमें शेख نیست तूसी का فقط नजरिया چیزی क्या که है ये مقتضای مطلقات वाजह اینه که नहीं है همه यहाँ 10 पर روز अभी। واجبه بر ولیه همه بله حالا الان مرحوم شیخ طوسی فتاوای نادره शेख مکرر तूसी دارن मरहूम के ایشون कुछ फतवे बहुत नादिर हैं ایشون और कई کتابای जगह पर, متعددم क्योंकि دارن कई किताबें भी हैं گاهی उन्होंने के یه فتاوای نادره توی یک کتاب هست توی یک کتاب دیگه طبق مشهور कि कहीं فتوا पर एक میبرن नादिर फतवा الان दिया है और ذهنم दूसरी نمیاد किसी چیز किताब में अपनी چیه ही मशहूर के लिहाज से फतवा दिया है। اگر روایت معتبر باشه معرض العنها نباشه چه अगर اشکالی रवायत اما मोतबर हो और الان تو उलमा से ذهنم ने نیست उससे एराज ना किया हो तो हम क्यों नहीं कबूल करेंगे उसे। بله بله شاید چشم نمیدونیم وقتی که ندونیم کدوم کتاب قبل کدوم بعد अब हमें नहीं मालूम है कि ممکنه कौन सी किताब पहले लिखी कौन सी बात, तो फिर हमें नहीं मालूम है कि वाकई नजरिया क्या था उनका। آخه ببینید اگه روایت بود بنا باید احتیاط کنیم اما فتوای شیخ طوسی که منجز و محذر نیست देखिए अगर रवायत होती तो हम एहतियात करते, लेकिन फतवा शेख तूसी का अब हमारे लिए काफी नहीं है, हमें माजूर या मशगूल नहीं करेगा। اینجور الان تو ذهنم اینه بله چی؟ همه
7 آمین. خب پس این به ذمش بوده 10 روز روزه و نگرفته इसका मतलब ये है و कि از دنیا इसकी رفته. गर्दन पर صلات و 10 صوم दिन का रोजा था میت और به گردن ولد इसने अदा नहीं احد किया और दुनिया से चला गया, तो अब नमाज और रोजा دیگه बड़े बेटे पर है, लिहाजा ये 10 दिन के रोजे भी इस बड़े बेटे पे हो. بعضی اینو تصریح کردن بهش گفتن این واجب نشده اصلا برش बाज ने و तशरीह همون किया سفر है مورد क्योंकि सफर में ही इस الان दुनिया تو से चला गया, ذهنم तो अब ये जो نیست 10 रोजे नहीं रखे یعنی थे सफर ابعاد में, مسئله तो क्या इस पर वाजिब थे कि जो कजा करे इसका बड़ा बेटा, क्योंकि सफर में ही मर गया है ये इंसान. लिहाजा इख्तिलाफ है उलमा का इस सिलसिले में. نه ایشون 7 رو فرمودن که هنوز به شهرش ये نیومده उन 7 زخمی रोजे की نشده बात و कर रहे مرده हैं जो و हज के البته که تو सिलसिले में. حج بوده به گردنش اومده लिहाजा वो 7 रोजे चूंकि घर नहीं पहुंचा था, सफर में ही इस दुनिया से चला गया, तो उस पर वाजिब ही नहीं हुए थे. हाँ, वो 3 रोजे जो चूंकि हज में ही रखने चाहिए थे, हज के दौरान ही रखने चाहिए थे, नहीं रखे तो वो कजा है, वो बड़े बेटे को रखना पड़ेगा. اگه جوریه که سلاسم به گردنش هنوز نیامده به فرمان شما اصلا در وقت وقوف اینه روز عید اصلا نشده تا بخواد. خب اونجا اگر نداره خب به گردنش اومده، یعنی اگه हाँ, अब अगर बहस ये है میخواست روزه بگیره به عنوان واجب میگیره یا به عنوان مستحب. कि अगर पहले ये अब अगर ये उस वकूफैन से पहले ये रोजा इसको रखने चाहिए थे, इसने नहीं रखे, तो लिहाजा इसके ऊपर वाजिब था रोजा रखना, इसने खजा किए हैं वो 3 रोजे. فروع متعدده هست، عروه متعرض شده وقت فرقم میکنه. देखिए इसमें बहुत से फुरुआत है, बहुत से इसके अंदर मसाइल है. अब उसके अंदर अगर उन्वान हमारे लिए अहम है, अगर इस्तिताअत उर्फ में यादमन मुस्तती है तो इस पर हज वाजिब है, अगर मुस्तती नहीं है उर्फ के नजर में तो ये इस पर हज वाजिब नहीं है. देखिए असल ये है कि नियाबत असल के खिलाफ है, असल नहीं है कि नियाबत कर सके अपनी जिंदगी में सिवाय इस हज के. क्योंकि अब एक वो है कि जो इंसान नहीं जा सकता, नियाबत का मसला है कि जहाँ इंसान खुद नहीं जा सकता, मरीज है, कोई और परेशानी है, सियासी कोई मसला है या वीजा उसे नहीं मिल सकता है, यानी बिलखरा उसके लिए अपने जाने के लिए मसला है. بله عرض کردم عروه فروع متعدده از این قبیل نقل मैंने बयान किया उर्वतुल वुस्का में इसके बहुत से फुरुआत नकल हुए हैं, बाज में मुस्तती है, बाज में मुस्तती नहीं है, तो मवारिद मुख्तलिफ हैं, हुक्म मुख्तलिफ है. जहां भी मुस्तती साबित हो जाए हज है. देखिए अगर कर्ज करके जा रहा है, कर्ज लेके जा रहा है तो मुस्तती नहीं है उर्फ में. और अगर हम शक करेंगे तो असल अदम है, असल ये कि नहीं मुस्तती है.
بله بله نه در حج با اینکه زنده هست हज में روایت خاص داره जिंदगी چند में भी تایشون कई روایت रवायात हैं। امیرالمؤمنین हद صاحب अमीर मोमिनीन अलैहिस्सलाम से भी रवायत है। در نماز و روزه نه تا हज زنده में هست रवायत نیابت نمیشه नमाज और रोजे में این در जिंदगी की حج हालत راه में میافت जिंदा होने की اگر सूरत دوری में بود که خودش नियाबत नहीं कर सकते, رفتنش یا نمیتونست लेकिन گذرنامه بهش نمیدن ویزا हज بهش के लिए खास نمیدن रवायत है कि अगर नहीं जा सकता है, خطر खौफ है, داره या खतर है, वीजा نمیتونه नहीं दे सकता है, دکتر या گفته डॉक्टर این ने कहा احتمال داره اگه कि بره تلف नहीं بشه जा सकते, नहीं कर این تا زنده است अपनी نیابت जिंदगी में भी میکنه नियाबत करा सकते, دلیل दलील خاص खास की वजह से. بله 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 واقعش مقتضای عموم احد الطهورین اینه که بله بگیم در مستحب هم تیمم هست اما مثل که مفتابه فقها देखिए نیست असल مخصوصا अगर हम جراحت देखें نمیکنه तो ये مثل है कि آب شرعیه मुस्तहब में भी तयम्मुम का हुक्म है, مثل दे که सकते हैं, مفتابه लेकिन نیست किसी ने फतवा नहीं وگرنه दिया है. وضو خیلی میخواد وضو بگیره فرض کنید به فرمایش شما برای قضا حاجت مومن اما حالا آب نداره یا مشکلی वैसे داره कज़ाए हाजत मोमिन के लिए वुजू करना मुस्तहब है. تیمم अब میگیره अगर पानी नहीं है तो क्या چرا तयम्मुम करे? मुस्तहब के ولی लिए फतवा नहीं احد दी है. الطهورین یعنی عند الضروره ये फाक़िद نه اینکه तहुरैन का मतलब कि ضرورت जब نباشه वाजिब हो तहारत और तुम्हारे पास ना हो لا पानी, اشکال فلم تجدوا ماء तो فتیمموا वहां पर این पानी जब ना تیمم मिले तो حکم तयम्मुम, तो ضرورته जरूरत के तहत यानी वाजिब में غیر जरूरत है ضرورت तो نمیگیره मुस्तहब उसमें नहीं आएगा. بله بله در این صورت از نظر فتوا محل خلاف بین فقهاست روایت معتبره इस خاصه सिलसिले में داره फुक़हा में इख्तिलाफ که है. بخره ولو ضرره बाज ने कहा है कि नहीं, अगर जरर भी है तब भी पानी खरीदे. فقط چیزی که هست جماعتی از فقها که تو ذهنم یکیشون مرحوم लेकिन जब اخویه एक उलमा की जमात जिसमें मसूम भाई भी थे قضیه رو باید خمسه بر قضیه خارجیه कि ये जो این रवायत روایتش इस داره सिलसिले की है उसको این हम پول گزاف عجیبی یعنی یه لیوان آب واسه وضو میخواد मसलन بگیره एक ये जो रवायत है مثلا ये باید खास है, खारजी 100 कजिया میلیون है. پول بده उसे एक गिलास पानी के लिए उसे روایت बहुत خاص ज्यादा داره पैसा, که یشتریها به عقل ثمن ثوابش گرونتر از این پول هست اما कि रवायत علا कह रही है कि کل सवाब इमाम ने फरमाया कि सवाब इसका उस पैसे से جماعتی ज्यादा है जो तुम گفتن दे रहे हो. بعیدم من نمیدونم लेकिन که این قضیه इसको خارجیه بوده अक्सर نه फुकहा ने قضیه حقیقی कजिए قضیه खारजी عند बना कि खास فقها मोरद इमाम ने ऐसा कहा कि इतनी बड़ी कीमत भी दे दो पानी के लिए, वरना एक ऐसी कीमत है जो नहीं देते लोग. هذا المشهور بين الفقهاء أنه بالدين ليس الاستطاعة फुकहा के दरमियान मशहूर ये है कि حسه मकरूज या قبل कर्ज ما के يخرج जरिए से أما يقول لا قرض मुस्तती नहीं होगा. إذا ما صار عندك تعطي أنا بالمستقبل أبرزمتك لا هذا أيضا قرض هذا ये भी कर्ज है. कोई ये कहेगा अगर तुमने वापस नहीं किया तब भी मैं तुम्हें माफ कर दूंगा, अभी कर्ज दे रहा है, أي तो ये कर्ज ما मुस्तती يخالف नहीं करेगा इंसान. هذا يصير حج مو بل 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 يسمى हाँ, अब अगर हज बजली है, कोई कहे कि मैं بل पैसे दे रहा हूँ कि يسمى तुम हज करो, मैं हज का खर्च दे استطاع रहा हूँ, للمستطيع तो ये मुस्तती हो जाएगा इंसान. इसको हज बजली कहते हैं. بل چه اشکالی داره؟ اما واجب نی واجب نی
بله روایت داره اما خب واجب که نیست، مستحب. देखिए रवायत है इस सिलसिले में, के लिए برای वाजिब هر नहीं है, मुस्तहब है. مستحبی آدم قرض کنه. خود حج واجب मुस्तहब درش के लिए نیست، कोई मसला नहीं مستحب है. نیست. इंसान कर्ज قرض करे کنه हज بره حج، بله मुस्तहब, مستحب، هیچ اشکال मुस्तहब نداره، हज अंजाम ثواب दे सकता है زیادم मुस्तहब داره. के लिए कर्ज اما है, حجت लेकिन वो الاسلام हज्जतुल مثل इस्लाम پول، नहीं है. پول نداره ماه رمضان افطار به ऐसे مؤمنین بده، नहीं है قرض میکنه. خیلی अफ्तार کار में خوبیه. लोगों को अफ्तारी दे اصلا सके, سیره معصومین بر این कर्ज بود، लेके قرض लोगों को अफ्तार میدادن. करा है, बहुत अजीम सवाब है, मुस्तहब भी है. मासूमीन तब अलैहिस्सलाम ने इसको واجبه अंजाम, लेकिन वाजिब के लिए नहीं है ये. بلا شك، بلا شك. حتى لا يتلوث، بلا شك. ذاك يصير عنوان ثانوي. إذا يصير محسوب على النواصب، لا ليس هو. يتعارض الاستحباب مع جهة मुस्तहब التشبه अगर بالنواصب، وذاك किसी واجب. नासबी या किसी और से तशबीह का सबब बन रहा हो तो फिर वो खत्म हो هذا जाएगा, क्योंकि उनसे محظور، उन تشبه ما तशब्बोह को जायज नहीं करार दिया हज. بالبيت لو عريان هم يمشي، إشكال ما بي. لا، منصرف عن البيت وحده. سلام عليكم. ما يجوز. ثلاثة أشياء तीन منها चीजें जायज नहीं: انتحار، खुदकुशी करना, قطع عضو أو अपनी قوة किसी أو उज्व को या कुव्वत को हमेशा के लिए खत्म कर देना, أمراض या अपने الخطيرة. आप को खतरनाक तरीन अमराज में डालना. هذا دليل ماكو عليه، لا هذا إفراط. لازم ينصحوهم الله يهديهم. بل في الطواف، في الطواف، في الرامي، رمي तवाफ الجمرات، में, في रमी السعي، जमरात में, هالثلاثة أكو استنابة. أما في وقوف عرفات، في وقوف और सही में المشعر، इंसान नायब करा في सकता है, लेकिन वकूफ अराफात में, مبيت منى، मबीत لا मिना ماكو में استنابة. रुकना الاستنابة خلاف और الأصل، मशर دليل में ماكو هنا. रुकना, इसमें नियाबत जायज الطواف नहीं. والسعي والرمي तवाफ में, أكو सई دليل में और रमी में, इन يقول तीन में بالاستنابة. नियाबत करा सकता है. أما في غيرها لا نقول. بل بل هر کسی که از دنیا हर वो رفت، इंसान जो इस दुनिया से गए, जो मुसलमान که از इस दुनिया دنیا से رفت जाए و یک حقوقی और उसकी گردنش بود، गर्दन पे कोई हक बाकी था, जैसे خمسی खुम्स था, زکات، ज़कात थी, نیابت नियाबत حج، हज था, نیابت नियाबत نماز नमाज रोज़ा था, ورثه‌اش شک और کردن वारिस को शक انجام हो कि داده या अंजाम दिया نه، या नहीं, مقتضای तो اصل असल ये है صحت कि اینه که अंजाम انجام दे दिया. داده. بله، अब वारिसों की गर्दन पे یعنی कुछ नहीं, ورثه مکلف यानी نیستن. वारिस की गर्दन पे कुछ नहीं है, مگه جایی که ورثه लेकिन वो जगह بدونن जहां انجام वारिस को داده یا نه. मालूम है कि अंजाम नहीं दिया है. چرا؟
چرا چه فرقی میکنه اگه یه میتی رو دارن میبرن دفن کن تو دهات ما نمیدونیم این غسلش دادن मतलब मैयत को ले जा रहे हैं किसी صحت اینه که بگیم آقا غسلش دادن के देहात में ले जा रहे हैं, हम शक करें कि गुस्ल किया कि नहीं किया, दिया है कि नहीं दिया, غسل برای همه است واجب کفاییه तो वाजिब किफाई है। तो लेकिन हम वाजिब किफाई है, लेकिन हम शक करने से कोई फायदा नहीं है, ये इंशाल्लाह की किया है। ये मौरद हाँ, एक मोहर सिर्फ इख्तिलाफ है कि شما میخواید به یک क्या کسی نماز و روزه یه میت رو क्या आप بدید. मैयत شما की नमाज और रोजा देना चाहते हैं برای یه एक मैयत के लिए? شما به یک کسی आप किसी को दे रहे हैं, میدونید این نماز میخونه आप जानते हैं कि ये नमाज पढ़ता है, रोजा, صحیح انجام میده یا अगर आपको शक है कि सही करता है कि नहीं, आपने कहा कि आप इंशाल्लाह कहिए कि नहीं सही करता है, اما این लेकिन जिसको दे रहे हैं اصلا نماز इस पे शक है कि आप पढ़ता भी है नमाज या नहीं। این محل यहाँ पे उलमा कहते हैं नहीं, جماعتی इसको ना दीजिए, معاصرین گفتن اصلا صحت منصرف है क्योंकि इस असल सेहत यहाँ पे नहीं। جماعت هم گفتن نه تو अलबत्ता जब एक जमात ने कहा कि नहीं, इसको भी दे सकते हैं कि असल की इंशाल्लाह करेगा, مشهور باشه بره ضع امر اخیک علی क्योंकि हुक्म ये है कि अपने भाई के बारे में सही सोचो। लिहाजा वो रवायत आकर यहाँ पर भी सही कहती है। امر اخی یه روایت هم داره ضع امر اخیک اهم بله همین در جایی که مثبتین نباشه जहाँ पर दो मुस्बत ना हो, एक दोनों मुस्बत हो तो कोई मसला नहीं है, लेकिन दो जैसे कहा अकरमिल उलमा, علما عدول دارن و उलमा में आदिल भी है गैर आदिल। گفت لا تکرم فساق العلماء आपने कहा ला तुकरिम फसाखिल उलमा, अब ये खास हो गया چون نفی میکنه क्योंकि एक नफी कर रहा है, एक لا تکرم فساق العلماء نسبت به فساق اظهره लेकिन ये شمول العلماء فساق را अब फुसाक में अजहर है कि फुसाक बिल्कुल शामिल नहीं हो। مثبتین بود گفت اکرم العلماء یه جای دیگه گفت اکرم عدول العلماء نه اینجا تقیید نمیکنه अब एक जगह कहे कि उलमा का एहतराम करो और दूसरी जगह कहे आदिल उलमा का एहतराम करो, तो ये कैद नहीं है। چه اشکال داره بله بله هر چیزی که شک हर वो चीज इस पे शक हो, از اول تا पहल फिक्र के अव्वल से आखिर तक असली के शक का कोई जगह नहीं। شک در قدرت सिर्फ एक चीज जिस पे शक करने के बावजूद उसको कहा जाए कि नहीं है, वो है कुदरत, ताकत। इंसान को ताकत पर हो कि मैं ये कर सकता हूँ, नहीं तो असली के नहीं कर सकता है, ये इंसान कर सकता है। نه میخواد الان مستطیعی که بره حج اما نمیدونه وقتی که بره حج میتونه حج رو انجام بده یا مریض میشه یا گرفتار میشه یا مشکل پیدا میکنه. اصل قدرته، شک در قدرت اصل قدرته، اما هر جای دیگه از عدمه، در مشکوک از عدمه. صلی الله همین از عدمه. अगर इंसान मुस्तती है कि हज करे, अब उसे शक है कि मैं ताकत रखता हूँ हज करने की या नहीं कर सकता, तो असली कि नहीं कर, इंशाल्लाह कर लोगे, तुम्हारे पास ताकत है। बाकी चीजों में शक हो तो ये कि नहीं कर सकता, सिवाय कुदरत के। कुदरत पे शक अगर हो तो असल ये है कि कुदरत रखता है, ताकत रखता है। वसल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि।